अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद कासिम तैमूरी क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान से आपसे मुखातिब। मैं DHMS होम्योपैथिक फिजिशियन हूं और तैमूरी क्लिनिक हरीपुर हज़ार में प्रैक्टिस करता हूं। इसके अलावा तैमूरी होम्योपैथिक ऑनलाइन कंसल्टेशन सर्विसेज हमारी वर्ल्ड वाइड रहती हैं। पाकिस्तान के बेस्ट डिजिटल हेल्थ केयर प्लेटफॉर्म लाइक मरहम, पोलोडॉक, शिफाम, आपका मुआलिज, इन सब पे मैं अपनी ऑनलाइन कंसल्टेशन सर्विसेज भी प्रोवाइड करता हूँ। अगर आपने मुझे पहली दफ़ा ज्वाइन किया है तो आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू। आज हम जिस इशू के ऊपर हम अपनी डिस्कशन का आगाज़ करेंगे वो है हमारी मैदे की इन्फेक्शन, मैदे का अल्सर, हेलिकोबैक्टर एच पायलोरी स्टेज 1 इनिशियल स्टेज। इसकी जो कैफियत होती हैं, जो इसकी अलामात होती हैं, उनको हम आज डिस्कस करेंगे। जब तक हम किसी बीमारी की स्टेज का तयन न कर लें, पहला काम होता है बीमारी को तशखीस करना। तशखीस करने के बाद उसकी स्टेज का तयन करना बड़ा ज़रूरी होता है, उसके मियाज़ का तयन करना ज़रूरी होता है, ताकि उसके लिए एक ऐसा ट्रीटमेंट प्लान जो है वो तरतीब दिया जाए जो कि उस मर्ज़ को जड़ से ख़त्म करने के लिए काफ़ी हो। अब जो आज मैंने अपने वीडियो को टाइटल दिया है, वो टाइटल ये है कि हेलिकोबैक्टर एच पायलोरी ग्रेड 1। अब हेलिकोबैक्टर एच पायलोरी इन्फेक्शन ग्रेड 1 को अब जब हम जिक्र करते हैं तो होम्योपैथिक नुक्ते नज़र से ये आपकी सोरा मियाज़म की स्टेज है, जिसको हम सोरिक स्टेट कहते हैं। सोरा मियाज़म के अंदर डेफिशिएंसी पाई जाती है, इसको कहा जाता है मियाज़म ऑफ डेफिशिएंसी। तो होता क्या है कि स्टेज 1 में जब आपके ऊपर बैक्टीरिया जो है आपकी बॉडी के अंदर, आपके मैदे के अंदर हमलावर होता है, तो उसके नतीजे में आपका इम्यून सिस्टम जो है उसके अंदर उसके खिलाफ मुतहरक होता है, फाइट करता है। जब आपका इम्यून सिस्टम और बैक्टीरिया आपस में फाइट कर रहे होते हैं, तो इसमें आपके इम्यून सिस्टम के रिस्पांस में आपकी बॉडी के अंदर सोजिश पैदा होती है, सूजन पैदा होती है, ठीक है। और उस फाइट के दौरान आपके मैदे के अंदर डिस्टर्बेंस पैदा होती है। उस डिस्टर्बेंस की वजह से आपके मैदे के एंजाइम्स, आपके हाइड्रोक्लोरिक एसिड की प्रोडक्शन बुरी तरह मुतासर होती है, डिक्रीज़ होती है। आपके मैदे के एंजाइम डिक्रीज़ होते हैं, आपका डाइजेशन प्रोसेस जो होता है वो डिक्रीज़ होता है, जिसके नतीजे में आपका निज़ाम हाजमा स्लो हो जाता है, आपकी एसिड सिक्रेशन कम हो जाती है, जिसको हम हाइपो एसिडिटी कहते हैं। हाइपो एसिडिटी जिसमें आपके सिक्रीशंस और हाइड्रोक्लोरिक एसिड की प्रोडक्शन डिक्रीज़ हो जाती है और आपको ऐसे लगता है कि खाना आपने जो खाया वो अंदर ही पड़ा हुआ है, और जो आपने स्टूल पास किया है वो आप देखते हैं कि वो गैर हज़म शुदा खुराक से जो है पे मुश्तमिल होता है। आपका पेट फूल जाता है, आपको डकार आते हैं, ठीक है, आपको उल्टी जैसी कैफियत, नौजिया जो है वो फील होता है, आपका पेट फूल जाता है, आपको दिल के ऊपर बोझ सा महसूस होता है, आपको थोड़ा सा खाने के बाद जो है आपको भारीपन का एहसास होता है, एसिड रिफ्लक्स करता है, और उसके साथ हार्ट बर्न की कैफियत आती है, जिसके अंदर आपकी ऐसे लगता है कि आपको दिल को कुछ होने लगा है। आपकी एंजाइटी, हेल्थ एंजाइटी बढ़ जाती है, और उस हेल्थ एंजाइटी की वजह से आपको हार्ट पल्पेशन का इशू आता है, आपके दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, आपके अंदर खौफ और डर पैदा हो जाता है, पता नहीं मेरे साथ क्या हो रहा है। तो ये हेल्थ एंजाइटी आपकी इस इन्फ्लेमेशन की वजह से है, ये हेल्थ एंजाइटी आपकी सोरिक स्टेट की वजह से है, जिसमें आपको डर, खौफ, खतरात महसूस होते हैं, आपको हेल्थ एंजाइटी फील होती है। तो ये आपकी हेलिकोबैक्टर एच पायलोरी की स्टेज 1 सोरिक स्टेट के अंदर आपके अंदर की ये अलामात होती हैं, जिसमें हाइपो एसिडिटी यानी कि आपकी मैदे के अंदर तेज़ाबियत जो होती है वो बहुत कम हो जाती है। जब आपके मैदे के अंदर तेज़ाबियत कम होती है तो बैक्टीरिया को ओवर ग्रोथ करने का मौका मिलता है। जब बैक्टीरिया ओवर ग्रोथ करता है तो फिर वो अंदर जाके अल्सर क्रिएट करता है।
جب تک بیکٹیریا حملہ آور ہو رہا ہے تو آپ کی باڈی آپ کے امیون سسٹم کے اوپر حملہ کر رہا ہوتا ہے اور دونوں برابر ہوتے ہیں. اس کے نتیجے میں باڈی میں اندر ایک انفلمیشن پیدا ہوتی ہے، ایک سوزش پیدا ہوتی ہے، ایک بد انتظامی پیدا ہوتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کا ایسڈ سیکریشن جو ہوتی ہے وہ ڈیکریز کر جاتی ہے، اور جو گیسٹرک جوسز ہوتے ہیں وہ ڈیکریز ہو جاتے ہیں، جس وجہ سے آپ کی ڈائجیشن متاثر ہوتی ہے، نظام ہاضمہ متاثر ہوتا ہے. آپ جو کچھ کھاتے ہیں آپ کو لگتا ہے وہ ابھی تک پڑا ہوا ہے، پیٹ پھول جاتا ہے، ٹھیک ہے جی، ڈکاریں آتی ہیں، ہوا کا خراج ہوتا ہے کیونکہ گیس پیدا ہوتی ہے، کھانا پراپرلی ڈائجسٹ نہیں ہو رہا ہوتا. تو یہ سٹیج جو ہوتی ہے آپ کی انیشیل سٹیج، پہلی سٹیج جو ہوتی ہے، یہ سورک سٹیٹ ہے، سٹیج 1 ہے. اس کے اندر رہ کے آپ کو اینٹی انفلیمیٹری میڈیسن اور اینٹی سورک میڈیسن جو ہوتی ہیں وہ آپ کی سٹیٹ کو، آپ کی ہائپو ایسیڈیٹی کو کنٹرول کرتی ہیں، آپ کی سوزش کو ختم کرتی ہیں. اگر اس سٹیج میں مریض اپنا علاج نہیں کرواتا تو یہ آپ کی سورک سٹیٹ جو ہے آپ کی سائیکوٹک سٹیٹ میں کنورٹ ہو جائے گی. تو سائیکوٹک سٹیٹ کو انشاءاللہ میں اگلے ویڈیو میں ڈسکس کروں گا. یہاں پہ جہاں پہ آپ کی سورک سٹیٹ ہے اس کو انفلیمیشن کہتے ہیں. اس انفلیمیشن کے اندر آپ کے جو سمپٹمز ہوتی ہیں وہ یہی ہوتا ہے: گیس، ڈکار آنا، بھاری پن محسوس ہونا، نوزیا فیل ہونا، ٹھیک ہے جی، یہ آپ کی کیفیات ہوتی ہے. اندر کیا ہو رہا ہے میں نے آپ کو بتا دیا کہ بیکٹیریا اور امیون سسٹم کے اندر فائٹ ہو رہی ہے. اس فائٹ کے نتیجے میں آپ کی سیکریشنز اور ایسڈ پروڈکشن ڈیکریز ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کا ڈائجیشن پروسیس سلو ہو جاتا ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کا پیٹ پھول جانا، گیس پیدا ہونا، ڈکار کا آنا، گیس کا خراج، یہ سمپٹمز پیدا ہوتی ہیں. اور اس کے ساتھ ہیلتھ انزائٹی میں آپ کی دل کی دھڑکن بڑھ گئی، آپ کے اندر خوف پیدا ہو گیا، پتہ نہیں کیا ہو گیا میرے اندر، میرے دل کو کچھ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. آپ جاتے ہیں ٹیسٹ کرواتے ہیں، آپ کی ای سی جی بھی نارمل ہوتی ہے، آپ کی دل بھی نارمل ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی، اور ایسی کمپلیکیشن کوئی نہیں ہوتی ہے. ڈاکٹر کہتے ہیں آپ کی جو انزائٹی ہے ہارٹ برن کی کیفیت ہے. تو ہارٹ برن کی کیفیت بھی آپ کی سورک سٹیٹ کے اندر رہتی ہے، کیونکہ سورا میازم کے اندر ڈر، خوف اور خدشات پائی جاتے ہیں. اب اس کی ٹریٹمنٹ جب آپ کرتے ہیں تو اینٹی انفلیمیٹری میڈیسنز اور اینٹی سورک میڈیسنز ہم تجویز کرتے ہیں. اینٹی سورک میڈیسنز میں ہمارے پاس لائکوپوڈیم ہے جو بیک وقت اینٹی سورک بھی ہے، اینٹی سائیکوٹک بھی ہے، اینٹی سفلیٹک بھی ہے. آرسینک ایلبم اینٹی سورک بھی ہے، اینٹی سائیکوٹک بھی ہے، اینٹی سفلیٹک بھی ہے. کاربوویج اینٹی سورک بھی ہے، اینٹی سائیکوٹک بھی ہے، اینٹی سفلیٹک بھی ہے. چائنا سلفر یہ آپ کی سورک سٹیٹ کی میڈیسنز ہیں. پروبینیا مدر ٹنکچر جو ہے، اس کے بعد نیٹرم فاس، یہ آپ کی سٹیج 1 کی میڈیسنز ہیں. سٹیج 2 کو ہم اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ ڈسکس کریں گے، جس کے اندر میدے کے السرز آ جاتے ہیں، ڈیوڈینل السر آ جاتا ہے، پیپٹک السر آ جاتا ہے. اس کو ہم اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ ڈسکس کریں گے، اور میڈیسنز کو بھی اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. آج کی اس ویڈیو میں ہم نے انفلیمیشن کو ڈسکس کیا ہے. انفلیمیشن جو ہوتی ہے یہ انفیکشن سے پہلے ہوتی ہے. پہلے انفلیمیشن ہوتی ہے، انفلیمیشن کے بعد انفیکشن ہوتی ہے. انفیکشن جو ہوتی ہے پھر آگے السر کریٹ کرتی ہے، اور السر جو ہوتے ہیں انٹریٹڈ رہ کے کینسر کریٹ ہوتے ہیں. یہ میں نے آپ کو مختصر سے تعارف کر دیا ہے. انشاءاللہ ڈیٹیل میں ہم اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ اس کو ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے اجازت. تھینک یو. اللہ حافظ.